14 अगस्त आज़ादी सेलिब्रेशन डे हर साल की तरह पूरे मुल्क में इस साल भी मनाया जाएगा। कुछ नुकात की तरफ आपकी तवज्जो चाहता हूं। सबसे पहली बात, इस्लाम दिन डेज मनाने का तसव्वुर देता है या बनाने का तसव्वुर देता है? सबसे पहली बात ये सोचिएगा। मैं मुसलमान, मैं कौन? मैं मुसलमान। मेरी हर चीज़ इस्लाम के तकाज़ों के मुताबिक होनी चाहिए। गैर इस्लामी रसूमात या वो रसूमात के जो इस्लाम से मुतसादिम हो, इस्लाम से टकराती हूँ, मेरा इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं, क्योंकि मैं मुसलमान हूँ। पहली सोच, पहली फ़िक्र जो मैं आपको देना चाहता हूँ, क्या इस्लाम दिन मनाने की तबलीग तालीम करता है या दिन बनाने की करता है? इस पे सोचिएगा। जवाब आपको मिलेगा कि नहीं जनाब, इस्लाम दिन मनाने की नहीं, इस्लाम दिन बनाने की तालीम देता है। देखिए, कुफ्र इस्लाम का पहला मार्का हुआ जिसे आप यौम बदर के नाम से जानते हैं, ग़ज़वा बदर। कुफ्र इस्लाम का पहला मार्का था और ऐसा फैसला कुन मार्का था कि जिसके लिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बदर के मैदान में आके अपने हाथों को फैला दिया। अल्लाह, अगर आज ये मुट्ठी भर मुसलमान मगलूब हो गए, रब्बा क़यामत तक धरती पे तेरा नाम लेवा कोई नहीं बचेगा। ऐसा फैसला कुन मार्का। रब रहमान ने मुसलमानों को, इस्लाम को फतह से नवाजा। मेरे मोहतरम भाइयों, कोई एक हदीस किसी भाई के इल्म में अगर हो कि अगले साल उसी दिन 17 रमज़ान को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हैप्पी बदर डे सेलिब्रेट किया हो, मिलेगी? जवाब मिलेगा नहीं। अहदीस के अंबार खंगाल के देख लीजिए, तारीख के औराक पलट के देख लीजिए, कोई एक हदीस ऐसी आपको मिल जाए कि अल्लाह के नबी ने अगले साल 17 रमज़ान को हैप्पी बदर डे मनाया हो। हालांकि कितना फैसला कुन मार्का था वो मार्का के जिसके लिए अल्लाह के नबी अपनी कुल जो कौम थी पूरी की पूरी, 313 में बूढ़े भी शामिल थे, बच्चे भी, जवान भी, इन 313 को अल्लाह का नबी बदर के मैदान में ले जाकर कहते अल्लाह, अल्लाह कुल मता ले आया, कुल कौम पूरी जो कुछ वसाई, अल्लाह सब कुछ लेकर आ गया हूं परवरदिगार, अल्लाह फतह से नवाज दे। अगर गालिब दुश्मन हो गया, अल्लाह क़यामत तक धरती पर नाम लेवा कोई नहीं होगा, क्योंकि ये कुल 313 सारे के सारे मौजूद, पूरा इस्लाम बदर के मैदान में मौजूद था। रब रहमान ने करम किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनाम किया कि अगले साल साहबा इकराम ने या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ग़ज़वा बदर के फतह की सेलिब्रेशन की है, जश्न मनाया है। जवाब मिलेगा नहीं। दूसरी बात, फतह मक्का हुआ। फतह मक्का कितना बड़ा दिन था मेरे मोहतरम भाइयों। ये वही मक्का था ना जहाँ से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रात की तन्हाई में यारान गार अबू बकर के साथ हिजरत करके गए थे। मक्का मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आबाई इलाका। जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्का को छोड़ रहे थे, अल्लाह के नबी अफसुर्दा थे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कह रहे थे, ऐ बैतुल्लाह, तुझे छोड़ने का दिल नहीं चाहता, लेकिन क्या करूं, यहाँ के रहने वालों ने जुल्म की इंतहा कर दी और मैं यहाँ से माइग्रेट हिजरत करके जा रहा हूं। जिस मक्का को छोड़ते वक्त अल्लाह का नबी रो रहा हो, जिस मक्का से अल्लाह के नबी की बचपने और यादें और जवानी की यादें वाबिस्ता, उस मक्का को छोड़ के अल्लाह का नबी याराने गार अबू बकर के साथ हिजरत कर रहा है। मेरे मोहतरम भाइयों, फिर आपको मालूम है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ ही अरसे के बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उसी मक्का में फातेह की हैसियत से दाखिल किया। उसी मक्का में फातेह की हैसियत से मेरा नबी दाखिल हुआ। कोई एक हदीस, कोई एक तारीख के अंदर कोई एक बात, कोई एक रिवायत कि अगले साल अल्लाह के नबी ने फतह मक्का डे मनाया हो, फतह मक्का का जश्न मनाया हो। और नहीं मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह के नबी ने कोई ना बदर का डे मनाया ना फतह मक्का डे मनाया, क्योंकि इस्लाम दिन मनाने की नहीं, दिन बनाने की तालीम देता है। बदर के बाद क्या हुआ? मुख्तलिफ ग़ज़वात हुए।
بدر کے بعد مختلف غزوات ہونا شروع ہوئے، جنگیں ہونا شروع ہوئی، اسلام زمین پر غالب ہوتا چلا گیا۔ میرے محترم بھائیوں، فتح مکہ کے بعد بھی یہی فتوحات کا سلسلہ چلتا رہا۔ میرے محترم دوستوں، مسلمان زمین پر غالب ہوتے رہے، نئے نئے شہر، نئے نئے ملک کو فتح کرتے رہے، قبضہ کرتے رہے، دن پہ دن بناتے چلے گئے، لیکن منانے کا کسی نے نہیں سوچا۔ آج کافروں کی سازش یہ ہے کہ مسلمانوں کو دن منانے میں لگا دیا۔ کون کون سے دن آپ نہیں ہیں جو مناتے؟ کبھی فادرز ڈے منا رہے ہیں، کبھی جناب مدرز ڈے منا رہے ہیں، کبھی ویلنٹائن ڈے منا رہے ہیں، کبھی ہیپی انڈیپینڈنس ڈے منا رہے ہیں، کبھی کوئی دن۔ پورے سال ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا فادرز ڈے کے اندر باپ کو ایک گلدستہ دے کے سمجھتا ہے کہ جناب میں نے پورے سال کا اپنا کفارہ کر لیا۔ پورے سال ماں کی بد دعائیں لینے والا مدرز ڈے کے اندر اپنی ماں کو کوئی کارڈ دے کر سمجھتا ہے پورے سال کی ماں کی نافرمانی کے گناہوں کو اللہ نے معاف کر دیا۔ کس جانب میرے محترم بھائیوں مجھے اور تجھے آج اغیار لے کر آ گئے؟ ویلنٹائن ڈے، بدترین فحاشی کا دن مسلمانوں کے اندر عام کر دیا گیا کہ جناب محبت کا دن ہے، اور اس دن جناب گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا تصور عام کر دیا گیا۔ وہ میرے محترم بھائیوں، یہ تمام کے تمام دن اغیار کی طرف سے میرے آپ کے اندر منانے کے لیے بھیج دیے گئے۔ اسی طرح سے اگر ہم بات کریں 14 اگست ہیپی انڈیپینڈنس ڈے، آزادی پاکستان کی، چلیں مان لیتے ہیں 14 اگست 1947 کو پاکستان آزاد ہوا۔ ہم خوش ہیں اس بات کے اوپر، خوشی ہونی چاہیے۔ اور چلو اگر ایک یاد تازہ کرنے کی بات ہے تو یاد کو تازہ بھی کر لیتے ہیں۔ اگر صرف بات یاد تازہ کرنے کی ہے کہ یار 1947 14 اگست کو ہمارے آپ کے بڑوں نے قربانیاں دی تھی، یہ ملک مورد وجود میں آیا تھا، ایک اسلامی سلطنت بننے کو آئی تھی، یہ دن بہت اہمیت کا حامل ہے، تو اس دن کو منانے کا بھی کوئی طریقہ تو ہونا چاہیے۔ ان یادوں کو انجوائے کرنے کا، بعض یادیں انجوائے کرنے کی ہوتی ہیں، اکثر سب لوگ کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں۔ سوچتے ہیں کہ جناب فلاں دن فلاں وقت کتنا مزہ آیا تھا۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی یادوں کو انجوائے کرنا چاہتا ہے تو یادوں کو انجوائے کرنے کا، مزہ لینے کا کیا شریعت نے کوئی طریقہ نہیں بتایا؟ 14 اگست 1947 وہ دن کہ جس دن اللہ رب العالمین نے ایک ملک پاکستان آپ کو دیا، وہ ملک پاکستان کے جس کے لیے آپ نے اللہ سے وعدے کیے تھے، اللہ ایک ملک عطا کیجیے گا، اس ملک کے اندر تیرے قوانین کو نافذ کریں گے۔ میرے محترم بھائیوں، اللہ رب العالمین نے ملک دے دیا، ہم نے وعدوں کو بھلا دیا۔ اور قصوروار کون؟ مجرم کون؟ حکومت۔ کیوں حکومت مجرم کیوں؟ بھائی ملک میں اسلام نہیں آیا تو مجرم تو حکومت ہوگی، ملک میں شریعت کا نفاذ نہیں ہوا تو مجرم تو حکومت ہوگی، ملک میں بے حیائی بے راہ روی موجود ہے تو مجرم تو حکومت ہوگی، ملک کے اندر پردہ نہیں ہے، بے پردگی کا نظام ہے تو مجرم تو حکومت ہوگی، ملک کے اندر سودی نظام ہے، مجرم تو حکومت ہوگی۔ وہ ہر چیز کا لیبل لگا کر حکومت پہ ڈال دیا، اور میں بے قصور، میرا کوئی قصور نہیں، کیونکہ میں تو عوام ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ اگر ملک میں اسلام نہیں تو میرا کیا کردار، میں کیا کر سکتا ہوں؟ وہ میرے محترم بھائیوں، ٹھیک ہے ملک کے بارے میں اللہ نے نہیں پوچھنا، وہ ہو سکتا ہے حاکم وقت سے پوچھے، لیکن تیرا چھوٹا سا پاکستان ہے نا، ایک چھوٹا سا پاکستان آپ کے پاس، کسی کے پاس 100 گز کا، کسی کے پاس 40 گز کا، کسی کے پاس 200 گز کا، ایک چھوٹا سا پاکستان کے حاکم آپ بھی ہیں، شہباز شریف آپ بھی ہیں، ایک چھوٹا سا پاکستان جو اللہ رب العالمین نے آپ کے گھر کی روپ میں آپ کو عطا کیا۔ وہ میرے محترم بھائیوں، جہاں پر نظام آپ کا، جہاں پہ کنٹرول آپ کا، جہاں پہ قانون آپ کا، میں پوچھنا چاہتا ہوں اپنے اس چھوٹے سے پاکستان کے اندر کیا آپ نے اسلام کے قوانین کو نافذ کیا؟ ہر چیز کی مجرم حکومت، میرے گھر میں اسلام کا قانون نہیں، میری بیٹی بے پردہ، میری بیوی بے پردہ، میرے گھر میں سینما موجود، میرے موبائل کے اندر ناچ گانا موجود، میرے بچوں کے ہاتھوں میں موبائل ٹیلی فون موجود، کیا اس کی ذمہ دار بھی حکومت؟ اور نہیں میرے محترم بھائیوں، کہیں تو میں بھی غلط ہوں، کہیں تو میں بھی غلط ہوں۔ اپنے گھر کا اللہ رب العالمین نے مجھے وزیر اعظم صدر بنایا ہے، اللہ نے اس کا حساب لینا ہے۔ قوا انفسکم واہلیکم نارا، رب نے میرے محترم بھائیوں
मेरी ड्यूटी लगाई है, मेरी जिम्मेदारी लगाई है कि मैं अपने घर के ऊपर इस्लाम के कवानीन को नाफिज करूं। क्या आज मैं इसके अंदर कामयाब हो चुका हूं? क्या मेरी माँ बहन बेटी पर्दा कर चुकी? क्या मेरे घर में अल्लाह की शरीयत के कवानीन मौजूद है? नमाज रूटीन के मुताबिक कुरान की तिलावत, मोबाइल की गंदगियों से मेरी आल औलाद, मेरे बीवी बच्चे महफूज। मेरे मोहतरम भाइयों, अक्सर घरों का हाल ये है कि हमने अपने बच्चों के हाथों में मोबाइल टेलीफोन दिया हुआ है और इस मोबाइल के अंदर नाच गाना म्यूजिक मौसीकी सब मौजूद। इस मोबाइल के अंदर इंटरनेट का कनेक्शन मौजूद। जानते हुए सब अनजान बने हुए हैं, जानते हुए सब अनजान बने हुए हैं। सबको मालूम है कि इस मोबाइल टेलीफोन पर जब इंटरनेट का कनेक्शन मौजूद हो, वो कौन है जो पाक दामन रह सके? कौन सी निगाह है जो हया के साथ रह सके? सब कुछ मालूम है, लेकिन मेरे मोहतरम भाइयों, मैं अपनी जिम्मेदारी कुछ नहीं, सारी जिम्मेदारी हुकूमत की। बुराई सारी हुकूमत की, फहाशी मुल्क में पड़ हुकूमत जिम्मेदार, सारी जिम्मेदार हुकूमत, मैं साफ। ये जिम्मेदारी मेरी है कि मैं अपने घरों में इस्लाम के कवानीन को नाफिज करूं। अपनी बीवी बेटी, अपनी बहन को पर्दा करके बाहर निकालूं। अपने बच्चों के हाथ में अगर मोबाइल टेलीफोन जरूरत के तहत दूं तो उसे चेक एंड बैलेंस करूं। ये मेरी जिम्मेदारी, चूंकि एक मिनी पाकिस्तान, छोटा सा पाकिस्तान, इसका अल्लाह ने हाकिम मुझे बनाया है। आइए अपने छोटे से पाकिस्तान की हिफाजत कीजिए। छोड़िए इन हुक्मरानों को, इनसे इनका रब पूछेगा, लेकिन मुझसे मेरा रब पूछेगा। मुझे अपने रब को जवाब देना है। क्या अपने रब को जवाब देने के लिए मैं तैयार हूं? क्या मुझे नहीं मरना? क्या मुझे मरने के बाद मनोमन मट्टी तले दबना नहीं है? क्या मेरे अपने ही चाहने वाले, मानने वाले, मोहब्बतों का दम भरने वाले, क्या मुझे कब्र में दबा के नहीं जाएंगे? वो अल्लाह की कसम, आज जिस आल औलाद के चक्कर में, जिस बीवी और बच्चे के चक्कर में हलाल हराम की तमीज छोड़ दी, मेरे मोहतरम भाइयों, कल कब्र के अंदर ये बच्चे, ये बीवी नहीं जाएंगे, मैंने अकेले जाना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपने एक एक अमल का हिसाब देना है। रब रहमान ने मेरी ड्यूटी लगाई है, मेरी जिम्मेदारी लगाई है। मैं अपने कुंबे कबीले को, अपने घर बार को, मैं इनकी हिफाजत करूं, इनको गुनाहों से बचाऊं। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे जिम्मे लगाया है। मेरे मोहतरम भाइयों,